नवाज ईद जो है उसके मुतालिक सैयद सिस्तानी दामदिल्लुल आली का जो नजरिया है कि अगर इमाम मासूम मौजूद हों, चाहे वो उस जमाने में हो या आज के जमाने में हो, जब इमाम मासूम हाजिर हों और वही नमाज पढ़ा रहे हों तो फिर तो ये नमाज ईद क्या हो जाएगी, वाजिब हो जाएगी। और अगर इमाम मौजूद नहीं है, चाहे उस जमाने में मौजूद नहीं है या अभी जैसे कि मौजूद नहीं है, तो ये फिर इससे हम क्या कहते हैं, इमाम की गैबत का जमाना, कि इमाम क्या मौजूद हमारे दरमियान में नहीं है। तो इस सूरत में ये नमाज क्या है, किसी गैर मासूम के पीछे पढ़ना जमात के साथ ये क्या है, मुस्ताहब है, और फुरादा भी पढ़ेंगे तो फिर भी ये क्या है, मुस्ताहब है। और यहाँ पे एक अहम नुकता है कि नमाज ईद की जो जमात हो रही है, नमाज जमात, इसमें जुमा की शरायत का पाया जाना जरूरी नहीं है। नमाज जुमा की मसलन क्या शरायत होती है कि कम अज कम क्या है, 5 नमाजी होने चाहिए, फासला जो है वो 5 किलोमीटर से ज्यादा होना चाहिए 2 नमाजों के दरमियान, इन शरायत का पाया जाना जरूरी नहीं है। लिहाजा एक इलाके की 2-3 मस्जिदें हैं, हर मस्जिद में क्या नमाज ईद हो सकती है। नमाजियों की तादाद 4-5 से ज्यादा नहीं है, फिर भी क्या 2-3 बंदे हैं तो वो नमाज जमात के साथ क्या नमाज ईद पढ़ सकते हैं। और ये नमाज ईद क्या है, 2 रकत है, और 2 रकत बिल्कुल नमाज फजर की तरह पढ़नी होती है। यानी इसके अंदर फकत एक है कि कुनूत जो इंसान करता है, दुआ जो मांगता है कुनूत, वो क्या है ज्यादा होती है, बाकी क्या है इसमें कोई फर्क नहीं है। अलहम्द के बाद क्या है कोई भी आप सूरत पढ़ सकते हैं, लेकिन मुस्तहब है रवायात में जिसे बताया गया है, और सही सारे ने फरमाया कि ये अफजल है कि 1 रकत में आप अलहम्द के बाद सूरह शम्स पढ़ें और 2 रकत में सूरह गाशिया पढ़ें, या कुछ रवायात के मुताबिक कि 1 रकत में सूरह अल आला पढ़ें और सब इसमें रब्बिकल आला, और 2 रकत में क्या पढ़े सूरह शम्स पढ़ें। बहरहाल यहां तक तो क्या बात वाजे है, आगे जाके जो है वो इख्तलाफ है। सैयद सिस्तानी दामदिल्लुल आली का दीगर फुकहा के साथ क्या है कुछ इख्तलाफ है नमाज ईद के तरीके में। तो नमाज ईद में कितनी जो है वो कुनूत हैं, 1 रकत में कितने कुनूत हैं और 2 रकत में क्या कितने कुनूत हैं। जो मशहूर नजरिया है कि 1 रकत में 5 कुनूत हैं और 2 रकत में क्या 4 कुनूत हैं, ये क्या मशहूर नजरिया है। सैयद सिस्तानी के मुताबिक जो है वो 1 रकत में 4 कुनूत हैं और 2 रकत में कितने कुनूत हैं, 3 कुनूत हैं। उसकी वजह क्या है कि आपने जो है वो 5 तकबीरें कहनी होती हैं। अब 5 तकबीरों में से क्या हर तकबीर के बाद कुनूत है या बैन कुल्ले तकबीरतैन, हर 2 तकबीरों के दरमियान में क्या कुनूत है। तो यहां से बहुत सारे हमारे अपने जो तुल्लाब हजरात हैं वो भी इस इबारत पे क्या गौर नहीं फरमाते। यानी सही सिस्तानी दामदिल्लुल आली ने ये नहीं लिखा कि आपने हर तकबीर के बाद कुनूत पढ़नी है, क्योंकि अगर हर तकबीर के बाद कुनूत हो तो अगर 5 तकबीरें हैं तो हर तकबीर के बाद कुनूत पढ़ते जाएंगे तो 1 रकत में कितने कुनूत हो जाएंगी, 5 कुनूत हो जाएंगे, ऐसा उन्होंने नहीं लिखा। उन्होंने लिखा है कि 5 तकबीरें कहनी है और हर 2 तकबीरों के दरमियान में क्या कुनूत है। अब ये देखें 5 तकबीरें हैं तो हर 2 तकबीरों के दरमियान में जब आप कुनूत कहेंगे तो ये कितने कुनूत बनेंगे, ये 4 कुनूत के आपके बनेंगे। तकबीरें 5 होंगी और कुनूत कितने बनेंगे आपके, 4 बनेंगे। लिहाजा 1 रकत में क्या है 5 तकबीरें हैं और 4 कुनूत हैं। फिर एक और तकबीर क्या है, ये भी वाजिब होती है, वो क्या है रुकू में जाने से पहले, रुकू में जाने से पहले एक और क्या है आपने तकबीर कहनी है। यानी मैं इसको यूं करके बयान करूं कि 1 रकत में आप कैसे कहेंगे, जब आपने अलहमद सूरह पढ़ ली उसके बाद अल्लाह अकबर पहली आपने तकबीर की, उसके बाद क्या है कुनूत हो गई, फिर आपने दोबारा अल्लाह अकबर कहा फिर क्या होगी कुनूत हो गई, फिर आपने तीसरी मरतबा अल्लाह अकबर कहा फिर क्या होगी कुनूत होगी, चौथी मरतबा अल्लाह अकबर कहा फिर क्या कुनूत हो गई, 5वीं मरतबा अल्लाह अकबर कहा, बस इसके बाद दोबारा कुनूत नहीं है। 5 तकबीरें होंगी, फिर रुकू में जाने से पहले छठी दफा फिर क्या एक तकबीर आपने कह देनी है अल्लाह अकबर। तो लिहाजा ये 6 तकबीरें हो गई, छठी तकबीर रुकू में पहले, रुकू से पहले जाने वाली वो भी जरूरी है, और जो पहली 5 तकबीरें हैं इनके दरमियान क्या आ जाएंगे, 4 कुनूत आ जाएंगे। ये सही सिसाने का क्या पहली तरीका हो जाएगा नमाज का। और जो दूसरी दूसरा जो नमाज है, दूसरी जो रकत है, उसमें क्या है, उसमें आपको 4 तकबीरें कहनी है और 4 तकबीरों में से हर 2 तकबीरों के दरमियान में क्या है कुनूत है। तो जब आप हर 2 तकबीरों के दरमियान में कुनूत डालेंगे तो ये कितनी हो जाएंगी आपके पास, ये 3 कुनूत आपके हो जाएंगे। तो लिहाजा अल्लाह अकबर, उसके बाद क्या है आप कुनूत पढ़ेंगे, फिर 2री तकबीर कहेंगे अल्लाह अकबर फिर कुनूत पढ़ेंगे, फिर 3री तकबीर अल्लाह अकबर कहेंगे फिर कुनूत पढ़ेंगे, फिर 4थी तकबीर कह देंगे। अब 4थी तकबीर के बाद कुनूत आपने नहीं पढ़नी, फिर 5वीं तकबीर आपने कहनी है रुकू के लिए, ये जो आखिर पे एक तकबीर कहते हैं ऐसी कह देते हैं अल्लाह अकबर, ये क्या है रुकू के लिए होती है, रुकू से पहले क्या इस तकबीर को क्या आपने कहना होता है, तो ये 5वीं तकबीर हो जाएगी रुकू से पहले। तो बस खुलासा क्या हुआ कि 1 रकत में 6 तकबीरें हैं, उनमें से पहली 5 तकबीरों के दरमियान में एक के क्या है कुनूत आ रहा है, 6 तकबीरें और 4 कुनूत, और दूसरे में क्या है 5 तकबीरें और 3 कुनूत हो जाएंगे। ये सही सिसाने का क्या तरीका है कि जो उन्होंने मिनहाज में लिखा, और इसकी वजह क्या है रवायात में क्या है, उसको रवायात को समझने का क्या फर्क है।
کہ آیا روایت میں جو لکھا گیا ہے اطیب کل تکبیرتن یا بین کل تکبیرتن اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا بین کا یہ مطلب ہے کہ ہر تکبیر کے بعد، یا یہ مطلب ہے کہ ہر دو تکبیروں کے درمیان میں؟ تو یہ فقہا کا سمجھنا ہے، اور اس اعتبار سے کیا ہے ہم اس بحث میں نہیں جاتے. بہرحال سید سیستانی کا نظریہ آپ کے سامنے آ گیا کہ سید سیستانی کے مطابق نماز پڑھانے کا جو طریقہ یہ ہے کہ چھ تکبیریں پہلی رکعت میں ہیں اور دوسری رکعت میں پانچ تکبیریں ہیں، اور پہلی رکعت میں آپ نے چار قنوت پڑھنے ہیں اور دوسری رکعت میں آپ نے کتنے پڑھنے ہیں؟ تین قنوت کے ہیں پڑھنے ہیں. یہ طریقہ ہے. اب یہاں پہ بہت سارے مومن سوال کرتے ہیں کہ ہم تو مشہور طریقے کے مطابق پڑھتے ہیں کہ پہلی رکعت میں ہم پانچ قنوت پڑھتے ہیں اور دوسری رکعت میں ہم کیا چار قنوت پڑھتے ہیں، تو اب اس کا ہم کیا کریں؟ ٹھیک ہے، تو اس کا بہترین طریقہ کیا ہے کہ آپ جب پانچواں قنوت پڑھیں گے، یعنی پانچویں تکبیر کے بعد جب آپ پانچواں قنوت پڑھیں گے، تو اس قنوت کو آپ مستحب کی نیت سے نہ پڑھیں. چونکہ مشہور کہتے ہیں کہ آپ پڑھیں تو لہٰذا اس میں آپ کیا کر لیں؟ قصد رجائے مطلوبیت. آپ یہ نیت رکھیں کہ یہ مصحف کی نیت سے میں نہیں پڑھ رہا، بس ایسے پڑھ رہا ہوں کہ اللہ مجھے کیا دے دے، ثواب دے دے. اسی طریقے سے جو دوسری رکعت ہے اس میں بھی آپ کیا اس کو ایسے پڑھ لیں، مصحف سمجھ کے نہ پڑھیں، اس وجہ سے نہ پڑھیں کہ صحیح سیسانی لکھا ہے، بلکہ آپ پڑھ لیں تاکہ اللہ آپ کو کیا دے گا، اس کے اوپر ثواب دے دے گا. تو اس طرح آپ قصد رجاز سے پڑھیں گے، اور خصوصاً ہمارے وہ برادران کے جو نماز عید پڑھاتے ہیں ان کے لیے سہولت ہو جائے گی، کیونکہ جب انسان نماز عید پڑھاتا ہے تو انسان کے پیچھے فقط صحیح سیسانی کے مقلدین نہیں ہوتے، دیگر فقہا کے بھی کیا مقلدین موجود ہوتے ہیں. تو لہٰذا وہ اس طریقے کو اپنائے گا کہ جو پانچویں قنوت پڑھے گا پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں جو چوتھی قنوت پڑھے گا، وہ یہ دونوں قنوتیں مستحب کی نیت سے نہیں پڑھے گا، بلکہ یہ دونوں قنوتیں وہ کیا ہے قصد رجائے مطلوبیت سے ادا کرے گا. تو انشاءاللہ اس کی نماز بھی درست ہو جائے گی، اور باقی جو ایک نیا طریقہ بھی کیا ہے وہ نہیں اپنائے گا، وہ مشہور کے مطابق بھی کیا ہے اس کے مطابق عمل کرے گا. تو یہ کیا ہے طریقہ ہے، یہ جو ہے وہ مستحب ہے. اس کے علاوہ جو واجب طریقہ ہے جس کے اوپر ہر کوئی اقتصار کر سکتا ہے، کہ وہ تین تکبیریں کے ہر رکعت میں، کہ ہر رکعت میں تین تکبیریں کے اس کے درمیان کیا ہے دو قنوت ہو جائیں گے، اور ایک رکوع میں کیا جانے سے پہلے کیا ہو جائے گی تکبیر ہو جائے گی، یعنی ٹوٹل چار چار تکبیریں کے اور دو دو قنوت پڑھے، تو ایک واجب طریقہ ہے، اس کے اوپر بھی کیا اکتفا کر سکتے ہیں. دعائے قنوت میں کیا پڑھنا ہے، کچھ بھی آپ پڑھیں اس میں کیا ہے کوئی مشکل نہیں ہے، ولو ایک دفعہ کیا درود پڑھ لیں اس میں کیا ہے کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن ایک مشہور دعا ہے جو اہل بیت علیہ السلام سے ذکر ہوئی ہے آج کے دن کی، جو خصوصی دعا ہے عید کے دن کی، وہ کیا پڑھی جائے؟ اللہم اہل الکبریاء والعظمہ واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ اسألک فی ھذا الیوم الذی جعلتہ للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا ومزیدا ان تصلی علی محمد وآل محمد کا افضل ما صلیت علی عبد من عبادک وصلی علی ملائکتک ورسلک واغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات اللهم انی اسلک خیرا ما سألک بی عبادک الصالحون واعوذ بک من شر ما استعاذ بک منه عبادک المخلصون. یہ والی جو دعا ہے یہ دعا کیا ہر قنوت میں پڑھی جائے گی، اور یہ کیا مستحب ہے. اب یہاں پہ ایک اور بحث ہے کہ نماز عید کے بعد جو دو خطبے دینے ہیں، ٹھیک ہے، ان دو خطبوں میں جو ایک اختلاف ہے کہ کیا یہ دو خطبے دینا واجب ہے یا مستحب ہے. سید سیستانی دامت ذلہ العالی کے مطابق دو خطبے دینا احتیاط لازم کے طور پہ کہیں ضروری ہیں، احتیاط واجب ہے کہ نماز عید کے بعد کیا دو خطبے کہیں دیے جائیں، اور دو خطبوں کے درمیان جو فاصلہ ڈالا جائے کہ وہ جو امام ہے امام جماعت ہے وہ بیٹھ گیا تھوڑی دیر کے لیے، یہ کیا درمیان میں کیا دو کیا ہو جائے گا فاصلہ ہو جائے گا، اور اس طرح سے کیا بن جائیں گے یہ دو خطبے بن جائیں گے. اور کیا ان دو خطبوں کے دوران نماز عید میں حاضر رہنا ضروری ہے یا فقط نماز پڑھ کے انسان نکل جائے، تو یہ بھی درست ہے. سید سیستانی کے مطابق ان دو خطبوں کے دوران حاضر ہونا اور دو خطبوں کو سننا یہ کیا واجب نہیں ہے، لیکن اگر سنیں گے تو اچھی بات ہے ثواب ملے گا، لیکن سننا واجب نہیں ہے. جبکہ جو جماعت کے ساتھ جو نماز پڑھی جائے گی اس میں دو خطبوں کا ہونا کیا احتیاط لازم کے طور پہ کیا ضروری ہے. اور اس کا ٹائم کون سا ہے؟ اس کا ٹائم جو ہے وہ طلوع شمس سے ہے، جب سورج کیا ہوگا طلوع ہوگا. سورج طلوع کا مطلب کیا ہے کہ جب نماز فجر آپ کی قضا ہو جاتی ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ساری رات جاگتے رہے مسجد میں کیا نماز فجر پڑھی، جیسا کہ ہمارے ساتھ یہاں پہ ہوا کہ جب کرونا وائرس نہیں تھا تو مسجد میں ہم نے نماز پڑھی تو امام جماعت نے کہا کہ جو ہے وہ فجر کی نماز تو پڑھ لی ہے، عید کی نماز کا کیا پروگرام ہے؟ تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ عید کی نماز ابھی پڑھا دیں، اب دوبارہ کیا واپس آنا. تو انہوں نے کہا ابھی سورج تو طلوع نہیں ہوا، جب سورج طلوع نہیں ہوا تو نماز عید کا ٹائم نہیں ہے. نماز عید کا ٹائم کب ہے؟ کہ جب سورج طلوع ہوگا، اور یہ ٹائم کب تک رہے گا؟ نماز ظہر کے ٹائم تک رہے گا. اور اگر کوئی اس سے نہیں پڑھتا تو اس کی کیا ہے قضا نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس کی کیا قضا ہو، اس کی قضا کیا ہے موجود نہیں ہے. اگر کوئی رہ جاتی ہے تو رہ گئی، اس کی دوبارہ کیا قضا ثابت نہیں ہے. اور نماز عید سے پہلے کیا ہے غسل کرنا مستحب ہے،
और इस नमाज को जो है वो जहरन पढ़ना क्या है, ये मुस्तहब है कि इंसान बुलंद आवाज से क्या है नमाज ईद पढ़े, और ये भी मुस्तहब है कि इंसान क्या है जमीन के ऊपर सजदा करे और सहरा में खुले इलाके में जाके क्या है इस नमाज ईद को पढ़े, और दीगर मुस्तहबात भी क्या है फुकहा ने जिक्र किए हैं। ये तो हो गया नमाज ईद का तरीका।